सुनो बलुस्तान के प्लेटफॉर्म से मैं हूँ हरीसु मालानी। जहाँ हम अपने माशरे की बात करते हैं या हम सहूलियात, तालीम, सेहत, एजुकेशन की बात करते हैं, वहाँ पे हमारे माशरे में अफराद बाहम माजूर, आम ज़बान में या आम अल्फाज में माजूर कहा जाता है मुख्तलिफ जगहों पे। लेकिन बाहम अफराद यानी अफराद बाहम माजूर हमारे माशरे में उनकी क्या किरदार है। तो एक ऐसी टैलेंटेड हमारे साथ अफराद बाहम माजूर मौजूद हैं, अहमद जलाल खान साहब। जलाल साहब, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप तबीयत ठीक है और खैरियत से हैं? करम है अल्लाह का। सबसे पहले आप ये बताएं कि हमारे माशरे में आम से लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कि माजूर, ये क्यों, वजह क्या? सबसे पहले तो मैं इतना बता दूं कि हमारा माशरा आज वो माशरा बन गया है जहाँ आम हैं ये अल्फाज, सॉरी आई एम यूजिंग दीज वर्ड्स, लंगड़ा, लूला एंड ऑल, इस तरह के अल्फाज से भी हमें नवाजा जाता है। लेकिन इंटरनेशनली और एथिकली जो नाम है जो हमारे लिए यूज होता है वो है पर्सन विद डिसेबिलिटीज, अफराद बहम माजूरी। और माशरे का मैंने आपको बता दिया कि लोगों में अब तक वो शऊर नहीं आया कि आप किस तरह एक पर्सन विद डिसेबिलिटी से बात करते हैं, आप किस तरह उनको मुखातिब करते हैं। आप अगर किसी को बता रहे हैं कि ही इज अ पर्सन विद डिसेबिलिटी, तो किस तरह से बताएं कि सामने वाले को भी पता चले और उसकी भी इज्जत नफ्स मजरू ना हो। तो अब तक तो वो चीज़ नहीं आई है मेरे। अफराद बाहम माजूर, हम माशरे की बात करें तो ज़िंदगी में कितनी मुश्किलात हैं या कितनी आसानियाँ आपको नज़र आता है? आसानियाँ निकाल दें यहाँ से, मुश्किलात ही मुश्किलात हैं। आप कहीं भी जाएँ, आप अगर तालीम हासिल करना चाहते हैं, आपको रैंप्स नहीं मिलेंगे और आपको एक्सेसिबल एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बहुत कम मिलेंगे। आपको टेस्ट सेंटर्स एक्सेसिबल बहुत कम मिलेंगे। आपको चाहे कोई दुकान ही क्यों ना हो, वो आपको एक्सेसिबल नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि आप जब तक एक्सेप्ट नहीं करते ना किसी चीज़ को, आप उसकी सहूलियत नहीं बनाते। दिस इज द थिंग। जिस दिन यहाँ से पर्सन विद डिसेबिलिटीज को आप एक्सेप्ट करेंगे, ब्रेन से फुली एक्सेप्ट करेंगे कि हाँ पर्सन विद डिसेबिलिटीज भी इस माशरे का हिस्सा है, ट्रस्ट मी उस दिन आपको कोई एडवोकेसी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आप रैंप लगाएं। रैंप दुकानदार खुद ब खुद लगाएगा। एक एक चीज तो ये हुई। दूसरी चीज मैं कहता हूँ, इंसान इंसान के साथ एक चीज उसको विरसे में मिली है, वो है उसकी लालच। आप अगर एक दुकानदार से कहो, एक पर्सन विद डिसेबिलिटी है आपकी दुकान से 1 लाख रुपए की खरीदारी करना चाहता है, एक दिन के अंदर अगर रैंप ना लगा आपने मेरा नाम बदल देना। ये चीजें मैंने सीखी हैं, मैंने देखी हैं, मेरा अपना मुशाहिदा है ये। ठीक है। तो ये वो चीजें हैं। लेकिन मैं बता रहा हूँ कि अगर आपने शऊर फैलाना है, आपने डुअल इंटरेस्ट की भी बात करनी है। हम जब शऊर फैलाते हैं, हम पर्सन विद डिसेबिलिटीज को एक मजलूम की तरह दिखा देते हैं। यार मजलूम है, इन पे रहम करो और इनके लिए रहम बनाओ। रहम क्यों करना है भाई, ये हमारा हक है, पहली बात। दूसरी बात ये है, अगर हमें हमारा जो रोजगार कह लें, जॉब्स कह लें, वो मिल जाते हैं, हम एक रिस्पेक्टेबल पर्सन बन जाएंगे सोसाइटी के। एक दुकानदार के लिए हम एक अच्छे ग्राहक बन जाएंगे, इजंट इट। और इकोनॉमिक्स भी आपका यही कहता है कि अगर आपने अपनी इकोनॉमी को ग्रोथ देनी है, तो हर बंदा आपका कुव्वत खरीद रखता हो। तो दिस इज द थिंग। अगर आप इस तरह की चेंजेस लाएंगे कि पर्सन विद डिसेबिलिटी जॉब पे हो और लोगों में शऊर हो, लोगों को पता हो कि किस तरह करना है, देन थिंग्स विल बी सुपर इजी। अदरवाइज आप मुश्किलात देखते ही रहेंगे चाहे जो भी हो। अच्छा, इसके अलावा हम लोग देखते हैं कि सेहत की सहूलियात, हम्म। तालीमी सहूलियात, खेलों की सहूलियात और नौकरियों की सहूलियात, क्या ये आप लोगों को मैसर हैं? सेहत की सबसे पहले आपने बात की। देखें, एक आम इंसान के निस्बत पर्सन विद डिसेबिलिटी को ज़्यादा डिजीज़ का सामना होता है, ऑर्थोपेडिक डिजीज़ हो गई, कुछ और हो गई, लेकिन उनकी तरफ ध्यान नहीं दिया जाता। आप हेल्थ कार्ड देख लें। अब होना तो आइडियली यही चाहिए था, आपका 16%, अगर मैं WHO की डेफिनेशन ले लूँ, तो इस वक्त 16% दुनिया की आबादी जो है पर्सन विद डिसेबिलिटीज पे है, वो पूरी दुनिया की। और पाकिस्तान में तो उसकी तादाद भी अगर आप लगा लें, एस्टिमेशन भी 16% ही लगा सकते हैं ना, ज़्यादा तो नहीं हो सकती। 16% के लिए आप इतना नहीं कर सकते कि इनकी हर किस्म की डिजीज के लिए आप फ्री इनको सर्विसेज दे दें हेल्थ कार्ड पे। हो तो सकता था, लेकिन नहीं हुआ। दूसरी बात ये है कि हमारा जो 2017 का डिसेबिलिटी एक्ट है बलूचिस्तान का, वो कहता है कि प्राइवेट हॉस्पिटल में आपकी फीस होगी 50%। हॉस्पिटल्स की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन वहाँ जब हम जाते हैं,
ان کے بڑے لیم ایکسکیوزز ہوتے ہیں، ہم تو پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں، ہم تو یہ ہیں، ہم تو ڈاکٹر کی فیس دیتے ہیں، ہم تو یہ کرتے ہیں، ہم تو وہ او بھائی آئی ڈونٹ کیئر، آپ گورنمنٹ آف بلوچستان کے انڈر آتے ہو، یہ آپ کا کام ہے کہ اس کو اوبے کرو، اور یہی چیز ہے۔ آتے ہیں تعلیم پہ، تعلیم کا بھی یہی حال ہے کہ میں خود 2017 میں میری بی ایس شروع ہوئی بلوچستان یونیورسٹی میں، لیکن 50% فیس کے لیے مجھے مطلب ایک لحاظ سے وہ کہتے ہیں نا ٹرکایا جانا، ٹالنا، بہت اس سے کام لیا گیا کہ فل فیس دو۔ میں نے کہا یہ میرا حق ہے، اور ان دی اینڈ جا کے 6 سیمسٹر میں اینڈ میں میرے 4 سال کا جو میرا کورس ہے اس کے اینڈ میں جا کے آئی واز سکسیسفل انف کہ میں 50% فیس دوں۔ اب آپ دیکھیں کہ ایک نظام ہے، ایک تعلیمی نظام، میں تعلیمی نظام کی بات کر رہا ہوں، پرائیویٹ اسکول کا سب کا یہی حال ہے کہ پرائیویٹ اسکول تو کہتے ہیں ہمارا اپنا ایسوسیشن ہے، ہم ان سب چیزوں کو نہیں مانتے، 50% فیس ریلیکسیشن اینڈ آل، ہم ان سب کو نہیں مانتے۔ کیوں نہیں مانتے؟ آپ اسی گورنمنٹ کے انڈر آتے ہو۔ کھیلوں ایون کی سہولیات آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کس چیز کے؟ کھیلوں کی سہولیات کھیلوں کے آپ دیکھیں ہمارے لیے کوئی جگہ نہیں کہ ہم کھیل سکیں، مخصوص جگہ ہونی چاہیے۔ مخصوص جگہ ہونی چاہیے جہاں پرسن میں ڈسیبلٹی ایکسیپٹ ہوں، وہاں کھیل ہوں تو وہ اپنی مرضی سے کھیل سکیں وہاں پہ۔ دیکھیں یہاں تو ہم جب نکلیں گے کھیلنے کے لیے ہم اور اسٹگماٹائزڈ ہو جائیں گے، کوئی پاپڑ والا پاس سے گزرے گا، کوئی دوسرا بندہ توبہ کرتے او بھائی میں کھیل رہا ہوں، تمہاری توبہ لینے تو نہیں آیا ہوں نا۔ دس از دا تھنگ آئی وانٹ کہ ایک مخصوص جگہ ہوں، ہمارے لیے سہولیات ہوں تاکہ ہم کھیلیں بھی تو عزت کے ساتھ کھیلیں۔ حقیقت یعنی ہمارے معاشرے میں آج بھی یہ زیادہ ہے کہ تانا زنی، تانا دینا، اور جس طرح عام لوگ ہم لوگ کہتے ہیں ٹھوک ٹھکار، اپنے شغل ان الفاظ میں لے آنا۔ اچھا، اس کے علاوہ اگر کوئی بچہ یا بچی پیدائشی باہم افراد معذور یعنی معذور ہوتا ہے یا ہوتی ہیں تو والدین کی کیا ذمہ داری؟ دیکھیں جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے اگر وہ معذوری کا شکار ہو، پرسن وتھ ڈسیبلٹی ہو بائی برتھ، جیسے کہ میں بھی ہوں، میں بائی برتھ پرسن وتھ ڈسیبلٹی ہوں، اس میں 2 چیزیں ہیں۔ سب سے پہلے تو ہمارا پورا معاشرہ ان والدین پہ چڑھ دوڑتا ہے، ضرور تم نے کوئی گناہ کیا ہوگا جس کا نتیجہ یہ تمہیں مل رہا ہے۔ تو میں بتا دیتا ہوں آپ کو، ہر اس انسان کو، کہ اللہ پاک فرماتا ہے اور ہم نے تمام انسانوں کو ایک دوسرے سے مختلف بنایا، اسی میں خوبصورتی ہے، اور میں خود کے ڈسیبل ہونے کو اس کائنات کی خوبصورتی مانتا ہوں، اور اگر آپ مجھے نکالتے ہو اٹ مینس آپ کائنات کی خوبصورتی ہٹا رہے ہو۔ اب آتے ہیں والدین کے ایٹیٹیوڈ پہ۔ ٹھیک ہے، ایک بچہ ہو گیا، ایک پرسن وتھ ڈسیبلٹی ہے آپ کا بچہ، آپ کے باقی بچے نارمل ہیں، سو وٹ؟ آپ روٹ پکڑیں، بیٹا ہے، بیٹی ہے، سو وٹ؟ آخر میں کیا ہے؟ اولاد ہے آپ کی، اولاد آ گیا، دینے والا کون ہے؟ اللہ، اللہ ہے۔ ٹھیک ہے، اب اللہ سے شکایت کرو گے؟ کم آن، اب اللہ سے شکایت، اللہ پاک کہتا ہے جتنا شکر کرو گے میں اتنا دوں گا۔ اب مجھ جیسے بندے کو اگر میں چلوں کبھی یا میں نارملی اپنے موڈ میں جا رہا ہوتا ہوں، یو ول ناٹ ریکگنائز می دیٹ یہ بندہ انگلش یا اردو اتنی اچھی بول سکتا ہے، یا اس کے پاس، میرے پاس بہت کم نالج ہے لیکن اتنا نالج بھی اس کے پاس ہے آپ سمجھ نہیں پائیں گے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ میرے پیرنٹس سے یقین تھا، انہوں نے کہا اولاد ہے میں، ٹھیک ہے، اولاد ہے، جیسا بھی ہے ہماری اولاد ہے، ہم نے اس کو پڑھانا ہے، ہم نے اس کو آگے لے کر جانا ہے، اس کی ڈسیبلٹی تو اس کا قصور تو نہیں ہے۔ اب میں، آپ دیکھیں، آپ چھوٹا بچہ 5-6 سال کا ہوتا ہے، کوئی شرارت کرتا ہے، آپ کبھی نہیں کہتے اس کا قصور ہے، isn't it؟ ایسا ہی ہے نا کہ آپ کبھی نہیں کہتے کہ اس بچے کا قصور ہے، آپ کہتے ہیں بچہ ہے۔ اب میں جب بائی برتھ ڈسیبل پیدا ہوں، اس میں میرا قصور تھوڑی ہے۔